अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान न्यूज़ देख रहे हैं आप। दिन के 2:30 बज चुके हैं। खबरनामे के साथ मैं हूं ज़ुहूर लोलाबी। नाज़रीन, खबरनामे में आज मुतअद्दिद खबरें आया चाहती है। बात लोकसभा इंतखाबात के हवाले से होगी, क्योंकि लोकसभा इंतखाबात के तारीखों का ऐलान कल होगा और कुछ रियासती असम्बली है जिनके तारीख का ऐलान कल हो सकता है। उस पर हम आगे चलकर बात करेंगे। और बात उमर अब्दुल्ला की भी होगी, क्योंकि उमर अब्दुल्ला ने बड़ा बयान दिया है और उन्होंने कहा कि उन्हें इलेक्शन कमीशन से कोई तवक्को नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि यह सुनहरी मौका है कि वन नेशन वन इलेक्शन की शुरुआत जम्मू कश्मीर से शुरू की जाए और यहाँ पे पार्लिमानी इंतखाबात के साथ साथ असम्बली इंतखाबात भी मुनक्कद कराए जाए। उस पर भी हम बात करेंगे। और बात महबूबा मुफ्ती की भी होगी, क्योंकि महबूबा मुफ्ती ने बीजेपी पर इल्ज़ाम लगाया है कि बीजेपी ने ही पीडीपी में तोड़फोड़ की है, बीजेपी ने ही जो पीडीपी के वजीर रह चुके हैं या एमएलए थे उन्हें डरा धमका कर पार्टी छोड़ने पर मजबूर किया है। उस वाले से हम आगे चलकर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बुलेटिन की शुरुआत बड़ी खबर के साथ। और बड़ी खबर लोकसभा इंतखाबात 2024 के हवाले से बड़ी खबर। लोकसभा इंतखाबात की तारीखों का ऐलान कल दोपहर 3 बजे होगा। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लोकसभा इंतखाबात के हवाले से तारीखों का ऐलान कल दोपहर 3 बजे होगा और इस दौरान कई रियासतों के असम्बली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान भी मुतवक्का है। और अगर कल ये अहम पेशरफ्त होगी, तारीख का ऐलान होगा, तो कल से कोड ऑफ कंडक्ट भी लागू हो सकता है। आपको बता दें कि लोकसभा इंतखाबात 2024 की तारीखें कल यानी हफ्ते को जारी की जाएंगी और इलेक्शन कमीशन ऐलान करेगा दोपहर 3 बजे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी जिसमें इंतखाबी प्रोग्राम के हवाले से मुकम्मल मालूमात दी जाएगी। इलेक्शन कमीशन के शेड्यूल के तहत ये बताया जाएगा कि लोकसभा इंतखाबात 2024 और कुछ रियासतों के असम्बली इंतखाबात कब होंगे, कितने मराहिल में होंगे और उनके लिए क्या क्या इंतजामात है। ये बाज़ाब्ता तौर पर कल इलेक्शन कमीशन की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए बताया जाएगा। वहीं आपको बता दें कि इंतखाबी ज़ाब्ता इखलाक यानी कोड ऑफ कंडक्ट इंतखाबात की तारीख के ऐलान के फ़ौरन बाद नाफिज अमल हो जाएगा और जिसके बाद हुकूमत किसी नई पॉलिसी या फैसले का ऐलान नहीं कर सकेगी। तो कल सबकी नजरें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर होगी, क्योंकि दोपहर 3 बजे अहम पेशरफ्त होगी। दोपहर 3 बजे लोकसभा इंतखाबात की तारीखों का ऐलान किया जाएगा और साथ ही कुछ असम्बली भी है जिनका ऐलान कल किया जाएगा। आपको बता दें कि पोल पैनल ने सोशल मीडिया एक्स पर एक मुख्तसर बयान शाया किया है और जिसमें कहा गया कि 4 असम्बली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान किया जा सकता है जो एक ही वक्त में मुनक्कद होने वाले हैं अप्रैल मई में। जिन 4 रियासतों में वोटिंग मुतवक्का है उनमें से अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और सिक्किम है। और ज़राए से खबर है कि यहाँ पे भी जो असम्बली इंतखाबात मुनक्कद होने हैं उनके तारीखों का ऐलान भी कल हो सकता है। वहीं आपको बता दें कि महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड में भी इस साल के आखिर में इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन ने कहा कि वो तैयार है। और ज़राए से खबर ये भी है कि 8 मरहलों में लोकसभा इंतखाबात 7 या 8 मरहलों में कराए जा सकते हैं। तो कल की नज़रें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर होगी जहां पे आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया जाएगा। साथ ही साथ कुछ रियासती असम्बली है जिनकी तारीख का ऐलान भी कल मुतवक्का है और अगर ये कल होगा तो उसके बाद ही कोड ऑफ कंडक्ट पूरे मुल्क में लागू हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। बात उमर अब्दुल्ला की करते हैं, क्योंकि उमर अब्दुल्ला ने इलेक्शन कमीशन के हवाले से बड़ा बयान दिया है और उन्होंने कहा कि उन्हें इलेक्शन कमिश्नर से कोई तवक्को नहीं है। आपको बता दें कि उमर अब्दुल्ला ने कहा कि उन्हें इलेक्शन कमीशन से कोई तवक्को नहीं है। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन का जमहूरियत का जो मिशन है, इलेक्शन कमीशन उसमें अपना रोल अदा करे, क्योंकि जम्मू कश्मीर में पिछले 10 सालों से असम्बली इंतखाबात नहीं हो रहे हैं। इलेक्शन कमिश्नर इस हवाले से अपना किरदार अदा करे। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि अगर वन नेशन वन इलेक्शन की शुरुआत जम्मू कश्मीर से ना हो तो जो ये वन नेशन वन इलेक्शन का डंडूरा पूरे मुल्क में पीटा जा रहा है, चर्चाएं हैं, तो कहीं ये लोगों को धोखा देने के लिए तो नहीं है। ये उमर अब्दुल्ला का बयान है और कहा कि वन नेशन वन इलेक्शन की शुरुआत अगर जम्मू कश्मीर से ना हो
تو یہ جو ڈنڈورا پیٹا جا رہا ہے ون نیشن ون الیکشن کا پورے ملک میں، کہیں یہ لوگوں کو دھوکہ یا گمراہ کرنے کے لیے تو نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سنہری موقع ہے کہ الیکشن کمیشن کل کی پریس کانفرنس میں جموں کشمیر کے پارلیمانی انتخابات کے ساتھ ساتھ اسمبلی انتخابات کی تاریخوں کا بھی اعلان کرے، کیونکہ جموں کشمیر میں پچھلے 10 سالوں سے اسمبلی انتخابات نہیں ہو رہے ہیں۔ اور عمر عبداللہ نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو کل کی پریس کانفرنس میں جموں کشمیر کے پارلیمانی انتخابات کے ساتھ ساتھ اسمبلی انتخابات کی تاریخوں کا بھی اعلان کرنا چاہیے۔ آپ کو بتا دیں کہ عمر عبداللہ نے ان باتوں کا اظہار جمعہ نماز پڑھ کے میڈیا نمائندوں کے ساتھ کیا، جس دوران انہوں نے کہا کہ انہیں امید ہے کہ جموں کشمیر میں جلد سے خوشحالی لوٹ آئے، اور اس کے بعد انہوں نے الیکشن کمیشن پر بھی رد عمل ظاہر کیا، جو کل کی پریس کانفرنس ہے اس پر انہوں نے رد عمل ظاہر کیا اور کہا کہ یہ سنہری موقع ہے کہ الیکشن کمیشن کل کی پریس کانفرنس میں پارلیمانی انتخابات کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے اسمبلی انتخابات کی تاریخوں کا بھی اعلان کرے۔ عمر عبداللہ نے مزید کیا کچھ کہا وہ آپ کو سناتے ہیں۔ ہماری الیکشن کمیشن سے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں ہے نا۔ الیکشن کمیشن جمہوریت قائم کرنے کا ان کا جو مشن ہے اس میں ذرا کوئی رول ادا کریں۔ جموں کشمیر کو اب لگ بھگ 10 سال ہو گئے ہیں اسمبلی الیکشن دیکھے ہوئے۔ کہنے کے لیے تو ہمارے جو سابقہ صدر ہیں رام ناتھ کووند جی، انہوں نے رپورٹ پیش کی ہے ون نیشن ون الیکشن۔ اب جموں کشمیر سے اگر آپ شروعات نہیں کر سکتے تو ہم کیا امید کریں گے کہ ون نیشن ون الیکشن کا جو یہ ڈنڈورا پیٹا جا رہا ہے کہیں یہ لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اور بیوقوف بنانے کے لیے تو نہیں ہے، کیونکہ جیسے میں نے کہا ہمارے تو الیکشن ابھی ہونے ہیں۔ یہ سنہری موقع ہے، کریے پوری طرح سے جمہوریت یہاں پہ قائم، اور کل پریس کانفرنس میں دونوں اسمبلی اور پارلیمنٹ کا الیکشن جو ہے اس کی ڈیٹ اناؤنس کریے۔ آپ کو کس اپڈیٹ کے انتظار میں آپ نا؟ اگر ہے تو آپ فاروق عبداللہ صاحب سے پوچھیں نا۔ میرا پی ایچ ڈی سے کوئی مطلب میں اس میں کوئی عہدیدار ہوں نہیں جو پی ایچ ڈی کے۔ چلیے، عمر عبداللہ کو سن رہے تھے اور بتا رہے کہ پارلیمانی انتخابات کے ساتھ ساتھ اسمبلی انتخابات بھی منعقد ہونی چاہیے۔ ساتھ ہی انہوں نے پی جی ڈی پر بھی بات کی اور کہا کہ عمر عبداللہ پی جی ڈی کے عہدیدار نہیں ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، بات پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی کرتے ہیں، اور جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے صدر محبوبہ مفتی نے کہا کہ پی ڈی پی پارٹی ایک مشکل وقت میں موجود وجود میں آئی تھی تاکہ لوگوں کی صحیح ترجمانی کی جا سکے۔ تاہم بدقسمتی سے بی جے پی سرکار کو 2019 کے بعد لگا کہ محبوبہ مفتی ان کے لیے مشکل کھڑا کر سکتی ہے، انہوں نے پی ڈی پی پارٹی کو تتر بتر کیا۔ محبوبہ مفتی نے کہا کہ جو لوگ پی ڈی پی میں منسٹر رہے، ایم ایل اے رہے، انہیں ڈرا دھمکا کر اور لالچ دے کر پارٹی چھوڑنے پر مجبور کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ اس کا پارٹی کو اگرچہ بڑا نقصان ہوا، تاہم اب نئے پڑھے لکھے نوجوان جوک در جوک آ کر پی ڈی پی میں شامل ہو رہے ہیں۔ محبوبہ مفتی نے پارٹی ہیڈ کوارٹر سری نگر میں ان باتوں کا اظہار کیا ہے۔ اس موقع پر سابق نیشنل کانفرنس پارٹی کے جوائنٹ سیکرٹری حلقہ پیر پنچال ایڈوکیٹ حق نواز چودھری نے پی ڈی پی میں شمولیت اختیار کی، جہاں پہ محبوبہ مفتی کی جانب سے ان کا خیر مقدم کیا گیا۔ میری بہت محنت سے بہت مشکل حالات میں میں نے اپنے والد مفتی محمد سید صاحب کے ساتھ اور ورکروں کے ساتھ ایک پارٹی بنائی تھی، ایک گھونسلہ بنایا تھا جس میں یہاں کے لوگوں کو ایک سکون ملا تھا، آرام ملا تھا۔ پر بدقسمتی سے جو اس وقت مرکزی سرکار ہے، ان کو لگا کہ شاید ہمارے آنے والے جو ان کی جو نیت تھی جموں کشمیر کو لے کے جو 2019 میں انہوں نے کیا، ان کو یہ لگا کہ شاید محبوبہ مفتی ہمارے لیے سب سے بڑی رکاوٹ بنے گی، تو اس لیے انہوں نے ہمارا وہ گھونسلہ تتر بتر کر دیا۔ ہمارے لوگ جو ایم ایل اے بنے تھے، منسٹر بنے تھے، ممبر پارلیمنٹ بنے تھے، راجیہ سبھا ممبر بنے تھے، ان کو ایک ایک کر کے چاہے ڈرا کے دمکا کے لالچ سے لے گئے۔ تو اس کا تو نقصان ہوتا ہے جماعت کو، مگر اس کا ایک فائدہ یہ ہوا ہمارے لیے کہ جو نئے لوگ ہیں، جو پڑھے لکھے نئے لوگ ہیں، جوان لوگ ہیں، وہ پی ڈی پی کی طرف جوک در جوک آ رہے ہیں، اور مجھے خوشی ہے آپ بھی انہی کا ایک حصہ ہو۔ آپ پڑھے لکھے ہو، ینگ ہو، اور کام کرنے کا شوق بھی ہوتا ہے۔ جب جوان ہوتا ہے انسان کو کام کرنے کا شوق ہوتا ہے، تو اس سے
PDP میں ایک نئی طاقت میں محسوس کرتی ہوں، کیونکہ ہمارے اگر آپ دیکھیں گے جلسے جلوس تو اس میں بزرگ تو ہوتے پر بزرگوں سے زیادہ تعداد نوجوانوں کی ہوتی ہے، اور شاید نوجوانوں کو ابھی بھی، حالانکہ لوگ بہت ہی زیادہ مایوس ہو گئے ہیں جو ہو رہا ہے اس وقت پورے ملک کے اندر، خاص کر جموں کشمیر کے اندر، مگر ایک چھوٹی سی امید ہے، میں نہیں کہوں گی زیادہ ہے، ہم سے بھی ناراض ہو سکتے ہیں لوگ، مگر چھوٹی سی امید کہیں نہ کہیں لوگوں کو PDP سے ہے، کیونکہ 2019 کے بعد ہم نے ایک سٹینڈ قائم رکھا، ہم نے جب بھی کہیں ظلم ہوا، تکلیف ہوئی، ہم نے کوشش کی کہ ہم آواز اٹھا سکیں، کبھی آواز اٹھا کے کسی کو اس تکلیف میں کمی بھی ہوئی، کبھی نہیں بھی ہوئی، مگر ہم نے آواز لگاتار اٹھائی، اور آج بھی ہم چاہتے ہیں کہ جو جوانوں کی امیدیں ہم سے سب سے پہلے تو میں ایک چیز باور کر دوں آپ کو کہ سب سے اہم جو PDP میں اور نیشنل کانفرنس میں دیکھا گیا وہ یہ ہے کہ PDP میں سب سے بڑا ڈسپلن جو ہے وہ مجھے دکھائی دیا آج، اور ایک یہ چیز بھی ہے کہ ورکرز کی ایک آپ مان لو کہ اس کی قیمت سمجھی جاتی ہے، تو باقی چیزیں الگ ہیں، لیکن یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ جو خاص کر کے محبوبہ مفتی جی کا سٹینڈ ہے اس سے ہم بڑے متاثر ہوئے ہیں، اور اسی کی وجہ سے آج جو ہے میں اس PDP کا ایک سدسیہ بنا ہوں، ایک ممبر بنا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ اس پارٹی کے اندر ہم محنت سے کام کریں گے، اور جہاں تک پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے جو بھی کوشش کرنی پڑے ہم متواتر طریقے سے اس میں جو جڑے رہیں گے۔ بالکل جی، اور یہاں پہ تو دیکھیے جلد بازی میں جو ہے 10-15 لوگ جو ہیں یہاں پہ آئے تھے، باقی ہم جو ہے اپنے ایریا میں جا کر جو ہے پارٹی کے جو پورا کام جو ہے وہ طریقے سے کریں گے، پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ جہاں ہم نے نیشنل کانفرنس کو کسی مقام تک پہنچایا، تو آج انشاءاللہ ہمارا یہ مشن ہے کہ ہم PDP کو بھی اس مقام۔ آگے بڑھتے ہیں، سری نگر میں آج الصبح آگ کی ایک واردات میں فرنیچر فیکٹری نظر آتش ہوئی۔ سری نگر کے HMT علاقے میں قائم ایک فرنیچر فیکٹری میں اچانک آگ نمودار ہوئی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے پوری فیکٹری کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آگ کی اطلاع ملتی ہی فائر سروس عملہ جائے موقع پر پہنچا اور آگ پر قابو پا لیا، تاہم آگ کی اس واردات میں فرنیچر فیکٹری کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ محمد اشرف چھُ ناو، یتھ چھُ ویز انٹرپرائزز ناو، تہٕ سحرس گوٚو آو فون یہِ ہسا چھِ دزان، ییٚتہِ اوس نہٕ مےٚ کٕہٕنۍ راتس، تہٕ یا چھُ شارٹ سٔرکٹ گوٚمُت، نتہٕ آسہِ ٹینگول وینگول پیوٚمُت، کیٛاہ روٗدمُت، یہِ چھُ لٔکرِ کارخان۔ أسۍ چھِ بناوان ٹایل، پینلنگ، وُڈ فرنیچر، اہن حظ، جاینری آیٹمز۔ نۄقصان اگر ٹوٹل وٕچھو لگ بگ چھُ یہِ 1.5 ہیوٚر ہیوٚر، 1.5 کروڑ۔ یہِ چھُ یہِ ڈوٚب سورُے یپٲرۍ۔ یتھ منٛز کیٛاہ کیٛاہ سامان یتھ منٛز اوس بیٚیہِ یِہوٚے فرنیچرٕے۔ فایر سروس وٲلۍ آیا؟ آیا یکدم، تِموٕے سۭتۍ کوٚر کنٹرول اَسہِ۔ تۄہہِ کِتھ پٲٹھۍ لٔگوٕ پتہ؟ اَسہِ کوٚر فون نفرن ییٚتٮ۪ن چوٗکیدارن۔ اچھا، آ وٕچھ کیٛاہ گُزٲرِش چھِ تُہٕنٛز؟ گُزٲرِش چھِ وۄنۍ کرو بیٚیہِ گژھو سٹینڈ انشاء اللہ، ییٚتہِ ٲسۍ 10-12 نفر کٲم کران، انشاء اللہ اگر وۄنۍ آگے بڑھتے ہیں، رمضان المبارک کے آغاز کے ساتھ ہی اشیاء خوردنوش کے نرخوں میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز اور سستے بازار بھی مارکیٹ کی قوت کا توڑ نہیں کر پا رہے ہیں۔ ذخیرہ اندوزوں کی باہم گٹھ جوٹ نے ناجائز منافع خوری کا دروازہ کھول دیا ہے۔ جموں کشمیر میں یوٹیلیٹی سٹورز اور بازاروں میں حکومت کی طرف سے جاری نرخ ناموں سے عوام پریشان ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت کی پالیسی کے مطابق شہریوں کو راحت نہیں ملتی۔ پھل اور سبزیوں کے دام میں اچانک اچھال سے صارفین متاثر ہو رہے ہیں۔ خطہ پیر پنچال میں بھی قیمتوں کو اعتدال میں نہ رکھنے پر مقامی آبادی ناراض ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے جاری نرخوں کے مطابق وہ سامان فروخت کر رہے ہیں، تاہم عوام کو مہنگائی کے بوجھ سے نکالنے کے لیے واضح حکمت عملی اور مارکیٹ چیکنگ اسکواڈ کی نگرانی لازمی ہے۔ ویسے بھی تو عام حالات میں بھی جو سبزیاں یا کوئی بھی چیز جو ہے خوردنی اشیاء جو ہے وہ مہنگی ہوتی ہیں، یہ ریٹ اپنا لگاتے ہیں، لیکن بالخصوص رمضان میں ان کو یہ پتہ ہے کہ رمضان میں ہر کسی نے سبزی خریدنی ہے، فروٹ لینا ہے،
हर चीज़ लेनी है, तो इसलिए वो उसका वो लगभग मेरे ख्याल 1.5 गुना या 2 गुना रेट करते हैं, जिसमें सब्ज़ी भी आ जाती हैं, फ्रूट्स भी आ जाते हैं, मीट भी आ जाता है, और दिगर जो खुर्दनी एशिया है वो सारी उसमें आ जाती हैं कि ये जानबूझ के रमज़ान के महीने का फ़ायदा उठाकर जितनी भी महंगाई है उसको अरूज पर ले जाते हैं। हम सरकार से ये गुजारिश करते हैं कि कम से कम इस पर रोक लगाई जाए और ये नाजायज़ कमाई ना करें। इसमें जो जनवन कमाई है इनकी 10% या 15% 20% कमाएँ, लेकिन इतना भी रमज़ान का नाजायज़ फायदा उठा के हराम की कमाई ना करें। ये जनवन रेट उस पर फिक्स किया जाए, हर चीज़ का गवर्नमेंट एक निकाले, रेट लिस्ट निकाले कि किस चीज़ का कितना रेट है, उसी रेट पर इनको सामान देना चाहिए। बशीर अहमद है, मैं लाहौर से बिलोंग करता हूँ। सर मुझे इस बात की समझ नहीं आती है, 3 दिन पहले माह सियाम से पहले फूल गोभी जो थी वो 30 रुपये किलो थी। जो ही हमारा रमज़ान मुबारक का महीना आता है एकदम इसका रेट दुगना कर दिया जाता है। मुझे समझ नहीं आती एडमिनिस्ट्रेशन की या फूड एंड सप्लाई के जो ड्रग्स इंस्पेक्टर हैं वो चेकिंग नहीं करते हैं, क्या बात है, इतना रेट क्यों बढ़ा दिया जाता है। इस टाइम देखो फूल गोभी जो 60 रुपये किलो कई दे रहे हैं, 50 रुपये किलो दे रहे हैं, इससे तो अच्छा हमें मुर्गा खाना। जो ही हमारा ये रमज़ान शरीफ का महीना आता है इसमें ये डबलिंग रेट क्यों हो जाती है, ये किसकी गलती है, इतनी नाइंसाफ़ी हमारे मुसलमानों से क्यों की जाती है। मैं वजाहत करता हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि इस पे एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए कड़ी से कड़ी नज़र डालें, इस पे देखें ये पीछे से इनके क्या रेट आ रहा है और यहाँ पर बाज़ारों में क्या ये हो रहा है, इतनी महंगी सब्जियाँ क्यों दे रही हैं। मैं इसी पे इत्तफाक करता हूँ। शमीम डार शमीम साहब, देखा जा रहा है कि रमज़ान के महीने में भी मार्केट में जो है मनमानी के रेट जो है वो वसूले जा रहे हैं, उसको लेकर ये एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि रमज़ान मुबारक का महीना बड़ा मुबारक महीना होता है। इस पर मैं आपके माध्यम से तमाम अहलियान इस्लाम को जो है मुबारकबाद देता हूँ। जहाँ तक वस्ती कश्मीर बडगाम के संदीपोरा में नामालूम अफराद ने अली महमूद नामी शख्स के बाग में सेब के 42 पौधे काट डाले हैं। अली महमूद ने कहा कि बेरोजगारी की वजह से उन्होंने इसे अब रोजगार का जरिया बनाया, ताहम नामालूम अफराद ने उन्हें इससे भी महरूम किया है। उन्होंने कहा कि हाई डेंसिटी के बाग बनाने की कोशिश की और इस पर काफ़ी खर्चा किया, ताहम शरपसंदों की जानिब से उन्हें नुकसान कराया गया। उन्होंने इंतज़ामिया से मांग किया कि उन्हें मुआवजा मिलना चाहिए, जबकि पुलिस से मामले में तहक़ीक़ात और मुलव्वस अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का भी उन्होंने मुतालबा किया है। आगे बढ़ते हैं। न्यू कॉलोनी लाजोरा के लोगों ने इलाके में सड़क और ड्रेन के काम को इल्तिवा में रखने पर इंतजामिया के खिलाफ खामोश एहतजाज किया है। कॉलोनी के लोगों का कहना है कि अगर इंतजामिया ने इलाके में अंदरूनी राबता सड़कों और ड्रेन के लिए रुकूमत वागुजार किए और काम शुरू भी किया गया, ताहम अब मुतल्लिका ठेकेदार की जानिब से काम को अधूरा छोड़ दिया गया है, जिसकी वजह से अब उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने अब जिला इंतजामिया पुलवामा से अपील की है काम को दोबारा शुरू किया जाए ताकि लोगों की मुश्किलात दूर हो सके। आपको बता दें कि सड़क की खस्ताहाली को लेकर लाजोरा के लोग परेशान हैं और उन्होंने कहा कि सड़क की खस्ताहाली की वजह से लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और ज़िला इंतज़ामिया से उन्होंने अब मुदाखलत की अपील की है। कि 13 लाख रुपये कागपुर पे फेरा हथा कोर बदकिस्मती सन यह बन कोरुक मेन सड़क सो अदी मशीद जामिया मज गर्ल्स मिडल स्कूल सो चुनुक अदी त्रित बोन कुन अगर चारवाई बसान तिमन बनोक यह असल मरकज सो चुनुक अदी त्रित मेहरबानी कर शुर बाकी वन ठेकेदार साहब तम कर अदरखल नाव चुन अदी त्रित वो वन तो क्या करो यह BDO साहब तमिस ताम वातन तो सह दिया नजर। हाँ यह 13 लाख रुपये सड़कें ये 4 स्टेप यमो बन 3 स्टेप कर स्टेप थोक अथी यह त्रित यव ताम वो 1 मार्च ताम बकार आज गो 12 मार्च या 13 मार्च अम करें अमसी त्रित गो लिहाजा तुहद वसात करान अपील इन हाकिमन तो ये करना तो ये गवर्नमेंट यह मिडल स्कूल तो ये बे मस्जिद शरीफ तह बे 3-4 गाँव ये कनेक्ट कर। चलिए अभी तक के ताज़ा खबरनामे में फिलहाल इतना ही। अपने मेज़बान ज़ुहूर लोलाबी को दीजिए इजाज़त। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए गुलिस्तान न्यूज़।